Now it's the time to create sales invoice. सेल्स इनवॉइस का प्रोसेस हम यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली सेल ऑर्डर पे क्लिक करें, या हम अपने सेल ऑर्डर में जा सकते हैं। जब हमने जो सेल ऑर्डर क्रिएट किया था उसी को हम इनवॉइस में कन्वर्ट कर सकते हैं, या कोटेशन के जरिए भी हम डायरेक्टली इनवॉइस क्रिएट कर सकते हैं जो हमने कोड सेंड किया हो। आई एज्यूम कि हमने ये वाला जो कोड सेंड किया था ये सप्लायर ने हमारे कस्टमर ने इसको अप्रूव किया, इसी के अगेंस्ट हमने उसके लिए सेल ऑर्डर जनरेट किया और परचेज ऑर्डर किया। तो हम इसको डायरेक्टली यहाँ से क्रिएट इनवॉइस अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यही हमारी जो कोटेशन है ये एक इनवॉइस में कन्वर्ट हो जाएगी। इसी तरह अगर मैं अपने सेल्स ऑर्डर में हूँ तो जो मैंने सेल ऑर्डर उसके लिए बुक किया था उसको मैं डायरेक्टली अपनी इनवॉइस में कन्वर्ट कर सकता हूँ। बट अगर मैं यहाँ पे जाके इनवॉइस क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ, लेट्स से मुझे ब्लैंक इनवॉइस चाहिए, तो हमने ये परचेज़ किया था कस्टमर 1 के लिए, हम उसको सेल करना चाहते हैं। जो ही मैंने कस्टमर 1 सेलेक्ट किया, जैसे हमारे पास ओपन परचेज ऑर्डर का एक पॉपअप आता था, उसी तरह ओपन सेल्स ऑर्डर या ओपन एस्टीमेट के लिए भी एक विंडो है विच इज़ रिक्वायरिंग अस टू सेलेक्ट द अप्रोप्रिएट ऑप्शन। द कस्टमर हैज़ एन एस्टीमेट एंड सेल्स ऑर्डर, प्लीज़ पिक द अप्रोप्रिएट एक्शन। क्रिएट इनवॉइस फ्रॉम एस्टीमेट, क्रिएट इनवॉइस फ्रॉम 1 और मोर सेल्स ऑर्डर, क्रिएट न्यू इनवॉइस। तो हमारा एस्टीमेट और जो सेल्स ऑर्डर है वो सेम है। कुछ केसेस में ये डिफरेंट भी हो सकता है कि आपने कोटेशन डिफरेंट भेजी थी और आपको बाद में जो अप्रूव हो के सेल्स ऑर्डर के लिए क्वांटिटी आई वो डिफरेंट हो। देन इट डिपेंड्स ऑन योर सिनेरियो कि आप सेल्स ऑर्डर से इनवॉइस क्रिएट करना चाहते हैं या एस्टीमेट से। तो हम मूव करते हैं क्रिएट इनवॉइस फ्रॉम सेल्स ऑर्डर। ओके, ये वाला हमारा एक सेल्स ऑर्डर था जो हमने जनरेट किया था, इसके लिए इसको सेलेक्ट करते हैं। ऑप्शन है स्पेसिफाई व्हाट टू इंक्लूड ऑन द इनवॉइस। अगर हम इनवॉइस क्रिएट करना चाहते हैं फॉर द सिलेक्टेड आइटम्स, लेट्स से हमें सप्लायर ने कंप्लीट ऑर्डर डिलीवर नहीं किया, हमें जस्ट HP का चार्जर डिलीवर किया और हम वही कस्टमर को सेंड करना चाहते हैं और उसके लिए इनवॉइस क्रिएट करना चाहते हैं, तो मैं इस सेल्स ऑर्डर में से सिर्फ वो वाली आइटम सेलेक्ट कर सकता हूँ, आर क्रिएट इनवॉइस फॉर ऑल द सेल ऑर्डर। तो हमें ये ऑर्डर कम्प्लीटली डिलीवर हो चुका था सप्लायर की तरफ से, हम वही आइटम आगे सेल करना चाहते हैं, देन सेलेक्ट दिस ऑप्शन। तो कंप्लीट वो डाटा जो हमारे सेल्स ऑर्डर में था हमें यहाँ पे मिलता है, डिस्क्रिप्शन, ऑर्डर क्वांटिटी, देन प्रीवियस इनवॉइसेस, बैक ऑर्डर। ये हमारा टेम्पलेट इस तरह का क्रिएट हुआ है। हम अपने टेम्पलेट को थोड़ा चेंज करते हैं, अभी कुछ और सेलेक्ट करते हैं, बाद में हम टेम्पलेट्स को अपनी मर्ज़ी से मॉडिफाई करना भी सीखेंगे। तो लेट्स से हमारे पास ये प्रोडक्ट इनवॉइस है, तो हमारा टेम्पलेट थोड़ा चेंज हो जाएगा। क्वांटिटी अभी हमें यहाँ पे शो हो रही है, विल मॉडिफाई दिस टेम्पलेट्स लेटर। तो ये वो आइटम्स जो हमने अपने सेल ऑर्डर में ऐड की थी हमको कम्प्लीटली यहाँ पे शो हो रही हैं। ये सेल्स प्राइसेस ईच और बॉक्स की जो भी है, ये जब हमने इस आइटम को क्रिएट किया था तब हमने जो भी प्राइसेस सेट की थी वो आपको यहाँ पे मिल रही हैं। अगर आप इसको अभी डिस्काउंट वगैरह कुछ ऐड करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास इनवॉइस की डेट है, इनवॉइस नंबर, बिल टू किस कस्टमर को, अब इसका जो बिलिंग एड्रेस है वो क्या है, शिप टू एड्रेस, अगर आपको इसके ऑफिस की जगह किसी और साइट पर डिलीवर करना है तो आप यहाँ पे शिप टू एड्रेस भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन हमने जब कस्टमर क्रिएट किए थे हमने कोई शिप टू एड्रेस डिफरेंटली ऐड नहीं किया था। आप टाइप भी कर सकते हैं यहाँ से डायरेक्टली और परमानेंटली सिस्टम में ऐड भी कर सकते हैं, जो कि बाद में आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट मिलेगी, आप उसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। देन यू हैव द कस्टमर PO। जब कस्टमर ने आपको ये सेल ऑर्डर भेजा था तो उसने अपने एंड पे एक परचेज ऑर्डर जनरेट किया था जिसका रेफरेंस नंबर ये 1200 हमने सेल्स ऑर्डर क्रिएट करते वक्त एंटर किया था, वो आपको यहाँ पे आ जाता है। सो द कस्टमर कैन नो कि किस परचेज ऑर्डर के अगेंस्ट उसको ये इनवॉइस या डिलीवरी मिल रही है। टर्म्स, अगर जो भी हमारी उसके साथ क्रेडिट टर्म्स सेट हैं हम वो साइन कर सकते हैं। लेट्स से हमारे पास ये क्रेडिट पीरियड वाला कस्टमर नहीं है, हम ड्यू ऑन रिसीट पे चलते हैं। रिप्रेजेंटेटिव अगर कोई आपका है, शिपिंग डेट, लेट्स से सेम डेट है, वाया शिपिंग मेथड आपका कौन सा यूज़ हो रहा है, इनको इस लिस्ट को हम बाद में एडिट करेंगे। राइट नाउ मैं इसको ब्लैंक छोड़ता हूँ। देन इज़ FOB, फ्री ऑन बोर्ड। दिस इज़ एन इंटरनेशनल टर्म यूज्ड इन इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस। दिस मीन्स कि आप अपने कस्टमर को फैसिलिटेट कर रहे हैं कि आप अपनी लोकेशन से जो भी एक्सपेंसेस होंगे डिलीवरी के टू द पोर्ट वो आप बियर करेंगे या नहीं करेंगे, इस रिलेटेड कोई भी आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। ये कंप्लीट क्वांटिटी जो थी। देन यू कैन ऐड ए मैसेज, यहाँ पे कुछ भी अपना न्यू मैसेज भी क्रिएट कर सकते हैं। ये लिस्ट स्टैंडर्ड रहेगी, आपको तमाम परचेज ऑर्डर सेल ऑर्डर में एक ही लिस्ट शो होगी, आप किसी भी जगह पे जाके
ایڈ نیو میں کچھ کریٹ کرتے ہیں تو تمام فارمز پہ آپ کو وہی میسج ملیں گے. میمو میں ایک اسٹیمیٹ ریفرنس نمبر آ رہا ہے. دس مین دس از دا ریفرنس نمبر آف کوٹیشن دیٹ وی سینڈ ٹو دس کسٹمر. کوئک بکس میں کوٹیشن والا کوئی فارم سیپریٹ نہیں ہوتا. اس فارم کا نام ہے جو اسٹینڈرڈ سسٹم میں ہوا ہے ایسٹیمیٹس. تو جب بھی کوٹیشن کا کہیں ریفرنس آ رہا ہوگا ایسے تو اس فارم کا نام اسٹیمیٹ ہی شو ہوگا. ہم مینولی اس کو یہاں پہ کوٹ یا کوٹیشن لکھ سکتے ہیں. دین ہم اس کو سیو اینڈ کلوز یا سیو اینڈ نیو کر سکتے ہیں. سیو اینڈ نیو کرتا ہوں. تو یہ ٹرانزیکشن سیو ہو کے ہمارے پاس ایک بلینک فارم آتا ہے. بیک جاتا ہوں. جو ہی میں نے یہ انوائس سیو کی مجھے یہاں پہ ایک اسٹیمپ ملتی ہے جو کہ ریڈ کلر میں ہے پاس ڈیو. وٹ ڈز دس مین؟ دس مین کہ یہ انوائس اوور ڈیو ہے. میں ابھی جب یہ ٹرانزیکشن انٹر کر رہا ہوں رائٹ نوٹ 2020 کا اینڈ ہے اور میں نے یہاں پہ جو ڈیٹ چوز کی ہے وہ ہے 8 فیب. تو اس لیے تھوڑا یہ مس میچ آ رہا ہے. میں نے اپنا اکاؤنٹنگ پیریڈ سلیکٹ کیا ہے جنوری سے دسمبر 2020. تو میں 2020 کے فیبروری میں بیٹھ کے یہ ٹرانزیکشن انٹر کر رہا ہوں. لیٹ سے اگر یہ ایگزیکٹ یہی ڈیٹ ہوتی 8 فیب 2020 اگر آج ہوتا تو یہ پاس ڈیو کی اسٹیمپ نہیں ہوتی اور یہ 9 فیب پہ جا کے اس انوائس پہ یہ والی اسٹیمپ لگ جاتی کہ یہ انوائس آپ نے ریسیو کرنی تھی جو کہ اوور ڈیو ہو چکی ہے. اس طرح ہسٹری ہوگی اس کی. یہ انوائس کریٹ ہوئی اس ڈیٹ پہ اور اسی ڈیٹ پہ یہ اوور ڈیو بھی ہو چکی ہے. باقی یہ سینٹ ویوڈ پیڈ ڈپازٹڈ یہ چیزیں آپ کو ایسے نہیں ملیں گی جب تک آپ کوئک بک سے ای میل کی سبسکرپشن نہیں لیتے. تو جب وہ اب ای میل کی سبسکرپشن لے لیں گے کوئک بک سے تب آپ کے پاس یہ والے اسٹیٹس اپڈیٹ ہو رہے ہوں گے. آپ یہاں سے ای میل کر دیں گے انوائس اس کسٹمر کو. جو ہی وہ ویو کرے گا تو یہ ویو والا بھی گرین ہو جائے گا. پے کرے گا اگر وہ کوئک بکس کا یہ چینل یوز کرتے ہوئے تو یہ پیڈ کا آپشن آ جائے گا. اگر آپ نے اس کو ڈپازٹ کر لیا بینک میں تو ڈپازٹ کا آپشن بھی آ جائے گا. بٹ اس کے لیے آپ کو کوئک بک سے ای میل کی فیسلٹی لینی پڑے گی. دیٹس آل وتھ کریٹنگ دس انوائس. ابھی ہم کچھ رپورٹس دیکھ لیتے ہیں اس کا کیا امپیکٹ آیا. بیک اینڈ ٹرانزیکشن کیسے ریکارڈ ہوئی ہے. ٹرانزیکشن جرنل میں اگر میں جاتا ہوں اینڈ یو ول سی دس کائنڈ آف ٹرانزیکشن. تو اگر ہم یہاں پہ ڈبل انٹری کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں بیک اینڈ پہ سسٹم نے جو ریکارڈ کیا ہے اکاؤنٹس ریسیویبل 120,000 جو ہماری انوائس کی ٹوٹل ویلیو تھی. دین ایک فرسٹ انوائس تھی آئٹم تھی ہماری اس ٹرانزیکشن میں. اگر ہم اس کو تھوڑا اوپن کرتے ہیں ڈیل لیپ ٹاپ چارجر جس کے لیے ہم نے سیلز کا اکاؤنٹ سلیکٹ کیا تھا ریٹیل سیلز آئٹم کریٹ کرتے ہوئے. ایسٹ کا اکاؤنٹ اس کے لیے ہم نے انوینٹری ایسٹ سلیکٹ کیا تھا اور اس کی جو کاسٹ ہے یہ جانی تھی ریٹیل COGS والے لیجر میں جب ہم نے یہ آئٹم کریٹ کی تھی. اور جو لیجر آپ نے آئٹم کریٹ کرتے وقت اس کے ساتھ لنک کیے تھے ایگزیکٹلی وہی لیجر ہٹ ہو رہے ہوں گے. تو 75,000 اس آئٹم کو سیل کرنے کے بعد ریٹیل سیلز والے لیجر میں جا رہا ہے. انوینٹری ایسٹ میں سے 60,000 کم ہو چکا ہے کیونکہ ہم اب یہ ایسٹ سیل کر چکے ہوئے ہیں. دین ریٹیل COGS جتنی بھی ایسٹ کی کاسٹ تھی وہ ہمارے کاسٹ آف گڈ سولڈ میں ایڈ ہو چکی ہوئی ہے اینڈ بیلنسنگ ول گو ٹو آر پروفٹ. دین دوسری آئٹم تھی HP کا چارجر جس کی میں ریٹیل سیل میں 45,000 کی ویلیو جا رہی ہے. انوینٹری ایسٹ ہمارا 36,000 سے کم ہو چکا اور سیم جتنے سے ایسٹ کم ہوا وہی ویلیو ہماری کاسٹ ریکارڈ ہو چکی ہوئی ہے اینڈ سیم دا بیلنس گوز ٹو پروفٹ. اس رپورٹ کو آپ ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں ایکسل میں ای میل کر سکتے ہیں پرنٹ اینڈ سم ادر آپشنس کسٹمائز کرنے کے جو کہ ہم بعد میں سیکھیں گے ڈیٹیل میں جب ہم رپورٹنگ ماڈیول سیکھ رہے ہوں گے. ابھی ہم انوینٹری کی رپورٹ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے بعد انوینٹری پہ کیا امپیکٹ آیا ہے. رپورٹس میں جاتے ہیں انوینٹری اسٹاک اسٹیٹس بائی آئٹم. تو آپ کو کوئی بھی اسٹاک نظر نہیں آ رہا ہوگا. آل از زیرو. ٹوٹل میں بھی دیکھتے ہیں تو کسی قسم کی ہمیں کوانٹٹی آن ہینڈ والا اینڈ تک کالم زیرو ہے. ٹرائل بیلنس دیکھتے ہیں اس کا ہمارے ٹرائل بیلنس پہ کیا امپیکٹ آیا. تو ٹرائل بیلنس میں ہمارے پاس اکاؤنٹس ریسیویبل میں 120,000 آ چکا ہوا ہے اینڈ سیم اماؤنٹ از دیر ان آر سیلس لیجر ریٹیل سیلس اور کاسٹ آف گڈ ہماری 96,000 سے انکریز ہو چکی ہے. اس دا سیم اماؤنٹ جتنے سے ہم نے PO بنایا تھا یہاں سپلائر انوائس انٹر کی تھی. تو یہ کچھ امپیکٹس ہیں جو اس ٹرانزیکشن کے کریٹ کرنے سے ہوئے ہیں.